अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ऐसी दुआ जिसको पढ़ने से आसमान के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। और वो दिन कैसा होगा? फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ए लोगो, ज़ालिका यौम मजमू, कि वो दिन जमा होने वाला दिन है जिसमें सारे जो अच्छे नेक हैं बुरे हैं वो सब जमा होंगे। व ज़ालिका यौम मशहूद, और वो दिन गवाहियां देने वाला दिन होगा। उस दिन गवाहियां पेश की जाएंगी कि गवाही कौन देगा। हमारी जुबानें बंद कर दी जाएंगी, हमारे हाथ, हमारे पांव, हमारी अल्लाह अकबर, हमारी जिल्दें हमारी गवाहियां देंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे रहम करे। और जो कुछ भी हमने जिंदगी में किया है जब हमें नहीं पता था, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम तौबा करने वाले बन जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ना मुशरिकीन मक्का क्या कहते थे कि अगर तुम जिससे डराते हो तो ले आओ, कोई क़यामत किधर पड़ी हुई है, कोई आती भी नहीं है क़यामत, हमें तुम डराते हो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसका जवाब देते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसलिए क़यामत नहीं आ रही है क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये लिखा हुआ है। क़यामत हमने वो पढ़ा था ना कि जब दुनिया बनने से पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कलम को कहा कि लिख, उसने कहा मैं क्या लिखूं, उनका सबकी तकदीर, हर चीज का वक्त अंदाजे के मुताबिक लिखा हुआ है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर ये मुद्दत पहले से लिखी ना होती तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इनकी इतनी बड़ी कबूरत कालिमतन तखरुजु मिन अफ़वाहिहिम, इतनी बड़ी बड़ी मुंह से बातें निकालते थे। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते थे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कब क्या इनके ऊपर अज़ाब आ चुका होता, क़यामत आ चुकी होती, लेकिन क्योंकि ये वक्त मुकर्रर हो चुका इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये अल्लाह की रहमत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला मौके पे मौका बंदे को देता है। देखिए हमारी जिंदगियों में जो तकलीफें, परेशानियां, मुसीबतें आती हैं ना, ये अल्लाह की रहमतें होती हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें छोटे छोटे जो कहते हैं ना कि वो धचके दे के अपनी तरफ बुला रहे होते हैं कि देखो अभी भी समझ जाओ, अभी भी समझ जाओ। देखो कई दफा तो हम बिल्कुल ऐसा होता है कि हर चीज से, मतलब जैसे होता है ना, डॉक्टर भी इनकार कर देते हैं, सब कुछ ही, हर वसीला जो होता है ना हमारा दुनिया का, वो टूट जाता है। इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला उस मुकाम पे खड़ा कर देते हैं कि अब सोचो कि अब तुम्हारा किसने साथ देना है। हम खुद अपनी जिंदगी में बहुत दफा ऐसे मुकाम से गुजरते हैं जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला करम कर दे और वो वहां से पलट जाए, अपनी जिंदगी के आखिरी सांस में भी पलट जाए। मैं कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला रहम कर दे, क्योंकि आखिरत बरहक है, आखिरत का अजाब बरहक है, क्योंकि जन्नत भी हक है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ऐसा बना दे और अल्लाह सुब्हानहू तआला को हम इतने पसंद आ जाए कि मेरे से डरने वाले लोग थे ना, कि वो कहते हैं ना कि जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने खड़ा होने से डर गया, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको 2 जन्नतें अता करेंगे इंशाअल्लाह। ऐसी दुआ जिसको पढ़ने से आसमान के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक मरतबा वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ रहे थे कि एक शख्स दाखिल होता है और उसने ये कलमात कहे कि अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज खत्म करने के बाद फरमाया कि कौन शख्स था जिसने ये कलमात कहे हैं? तो एक शख्स बोला कि या रसूलल्लाह, मैंने ये कलमात कहे थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे हैरत हुई कि इन कलमात की वजह से आसमान के सारे दरवाजे खोल दिए गए। इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि जब से मैंने ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी, मैंने जिंदगी में कभी ये कलमात तर्क नहीं किए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी इनको पढ़ने की तौफीक अता करे। एक और बहुत खूबसूरत हदीस कि आप लोगों में से अक्सर लोगों को ये कंप्लेन होती है कि हम सारा दिन काम करके थक जाते हैं, बच्चों का टेक केयर करना, बास लोगों को तो जॉब करना पड़ता है, घर में खाना पकाना, हस्बैंड का ख्याल रखना, हम क्या करें? हम देखेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी क्या दुआई बताई थी। मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 1865 में हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं
کہ وہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور جا کے جو قیدی ان کے پاس آئے تھے ان میں سے ایک خادم کی درخواست کی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا اور کہا کہ کیا میں تمہیں ایسے کلمات نہ سکھاؤں جس کی تعلیم مجھے جبرائیل علیہ السلام نے دی تھی؟ اور حضرت علی کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم نماز پڑھو تو نماز پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ اور 10 مرتبہ اللہ اکبر کہو، اور جب تم بستر پہ جانے لگو تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر کہو، اور بعض روایات میں 34 دفعہ کا بھی ذکر آتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اس دن کے بعد میں نے یہ کلمات پڑھنے کبھی نہیں چھوڑے۔ ابن کوائی نے کہا کہ کیا صفین کی رات میں بھی نہیں؟ تو حضرت علی نے کہا کہ اے اہل عراق، خدا تمہیں غارت کرے، ہاں میں نے صفین کی رات میں بھی یہ کلمات پڑھنے نہیں چھوڑے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے اب آپ کو کوئی کمپلین نہیں ہوگی انشاءاللہ اگر آپ اپنی نماز کے بعد اور اپنے بستر پہ جاتے وقت یہ کلمات پڑھیں گے تو آپ کی ساری دردیں ٹھیک ہو جائیں۔ ہماری سوسائٹی میں اتنی عام ہو جاتی ہیں، اصل میں ہم پتہ ڈرپوک بڑے ہیں۔ ہمیں یہ ڈر لگتا ہے کہ اگر کوئی کہتا ہے نا کہ یہ مہینہ جو ہے یہ بھاری ہے تو گھر کے آدمیوں پہ بھاری، تو اس طرح سے ہو جائے گا ان کے ساتھ، تو ہم فوراً ڈر جاتے ہیں کہ اچھا پھر ہم نے کیا پڑھنا ہے۔ ہم اس کو دیکھتے بھی نہیں ہیں کہ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کیا رہنمائی کی تھی۔ مجھے جو میسیجز آ رہے تھے میں ان کو یہی جواب دے رہی تھی کہ آپ کو جس نے یہ اتنے وثوق سے کہا نا، پلیز آپ ان سے ایک ہی بات کریں کہ ہمیں حدیث بتا دیں۔ اگر رسول اللہ نے کوئی ایسی بات کہی ہے تو 100 بسم اللہ، بلکہ میں بھی کر لوں گی اگر مجھے ابھی تک نہیں پتا تو۔ لیکن پھر پتہ ہے کیا جواب آتا ہے کہ انہوں نے کہا بھی آپ نے نہیں کرنا تو نہیں کرے، کیونکہ ہم تو جب سے کر رہے ہیں اور ہمارے جتنے لوگ بھی کریں ہماری تو ساری دعائیں پوری ہوتی ہیں، تو یہ اس لیے ہم کرتے ہیں۔ تو آج میں وہی حقیقت تھوڑی سی آپ کے سامنے رکھوں گی۔ سب سے پہلے تو بخاری کی حدیث ہے 5717 اور مسلم کی ہے 2220۔ یہ آپ نے خود بھی دیکھنا ہے، کیونکہ جب ہم خود دیکھتے ہیں نا تو پھر ہمارے ایک کانفیڈنس کا لیول فرق ہوتا ہے۔ کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ لا عدوہ ولا سفر ولا حامہ۔ اچھا یہی لفظ جو ہے نا سفر کے، یہ ساری حدیث میں سیم ہے، ولا عدوہ اور سفر کے بارے میں، لیکن بیچ میں جیسے ایک حدیث میں آتا ہے ولا عدوہ ولا غولہ ولا سفر، اور ایک میں ہے ولا عدوہ ولا طیرہ ولا سفر، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو ہے کوئی حقیقت نہیں ہے سفر کی، منحوس کہنے کے مہینے کے بارے میں، اور بیماری جو لگ جاتی ہے نا، جیسے ہم کہتے ہیں کہ فلاں کو فلو ہوا تھا تو وہ اس کے ساتھ بیٹھا تو اس کو بھی لگ گیا، تو رسول اللہ نے کہا کہ اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور بدشکونی جو ہے اس کی بدفعل جیسے کہتے ہیں اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو صحابہ بڑے پریشان ہوئے جب انہوں نے بھی دیکھے اس زمانے میں بھی آخر کچھ نہ کچھ تو ایسے ہی حال ہوگا نا جیسے آج کل لوگ کہتے ہیں، تو صحابہ نے اسی لیے تو رسول اللہ سے پوچھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ جب بتایا تو انہوں نے کہا کہ پھر مطلب ہم پہلے جب ایسے کرتے تھے زمانہ جاہلیت میں تو اس کا پھر کیا ہوگا۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں کہاں سے زمانہ جاہلیت میں ہوتی تھی، تو آج ہم میں کیسے آ گئی ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو باقاعدہ دعا سکھائی کہ تم یہ پڑھا کرو، اللہم لا خیر الا خیرک، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی خیر ہو ہی نہیں سکتی جب تک کہ وہ خیر آپ نازل نہ کر دیں، ولا طیر الا طیرک، اور کوئی بدشگونی نہیں ہو سکتی، کوئی برا عمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ آپ نے لکھ دیا نہ ہو، ولا الہ غیرک، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ تو رسول اللہ نے کہا کہ یہ دعا مانگو، اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ تمہیں معاف کر دیں گے۔ اور جو میں حدیث کا بتا رہی ہوں کیونکہ آپ خود پڑھیں گے انشاءاللہ اس کا تھوڑا سا مفہوم میں بتا دیتی ہوں، کہ ایک عرابی تھا، وہ رسول اللہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا اس وقت، تو اس نے پوچھا کہ یا رسول اللہ پھر آپ جیسے کہتے ہیں کہ کوئی چیز لگتی نہیں، بیماری ایسے لگتی نہیں ہے، تو پھر ہمارے اونٹ کا کیا ہوتا ہے؟ جیسے وہ ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں، صحت مند ہوتے ہیں، تو پھر ایک اونٹ جو خارش والا ہوتا ہے وہ ان کے اندر آتا ہے تو ہمارے سارے اونٹ بیمار ہو جاتے ہیں۔ تو رسول اللہ نے فرمایا تو یہ تو بتاؤ کہ پہلے اونٹ کو کس نے خارش لگائی تھی؟
तो फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा कि ला अदवा वला सफरा वला हामा, कि कोई बीमारी का लगना, सफर को मनहूस जानना और नहूसत जो है उसकी कोई असल नहीं है। तो इसलिए प्लीज अपने अंदर से ये चीज, अगर आप इर्द गिर्द भी आप अपने जानने वालों को प्लीज सबको बता दें, क्योंकि ये महीने में बड़ी मुसीबतें डालती हैं, लोग बार बार ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं। अच्छा, अब मैं आपको थोड़ी सी इसकी हकीकत भी बताती हूँ। होता क्या था कि आपने सुना होगा मे बी के हज के महीने के बारे में, कि पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी खुतबा दिया था तो उसमें क्या कहा था कि आज इस साल जो हज है ना वो अपनी असल पे आ गया है। वजह क्या थी? क्योंकि अरब जो थे ना, ज़माने जाहिलियत की बात मैं बता रही हूँ, उनमें नसी का एक कानून था। वो क्या करते थे कि हर 3 साल के बाद एक महीना ऐड कर देते थे कैलेंडर में, और वो क्या करते थे, वो 13वां महीना जो होता था ना उसका नाम वो सफर, जैसे उर्दू में ना स्वाद फारा सिफर, मतलब उसकी कोई हकीकत नहीं थी, सिफर की तरह कि मतलब एक महीना एक्स्ट्रा उन्होंने ऐड किया था। वजह क्या थी ऐड करने की? क्योंकि मक्का में आपको पता है कितनी गर्मी होती है, तो उस वक्त ये होता था कि जब लोग हज के लिए आते थे ना, तवाफ करते थे, तो बेसिकली ये बहुत बड़ा कारोबार होता था कि लोग अपना अपना सामान लेके आते थे। वहां पे मंडी लगती थी बाकायदा सामान की, और क्योंकि मक्का के लोगों को बहुत फायदा होता था, हर जगह से लोग आते थे और अपना अपना सामान लेके आते थे, खरीदो फरोख्त होती थी। तो अब होता क्या था कि अगर हज गर्मियों के ज़माने में आता था तो फिर इतनी ज़्यादा लोग नहीं आते थे, तो कमाई उतनी नहीं होती थी। तो उस वक्त उन लोगों ने ये देखा, क्योंकि कमरी महीने के हिसाब से होता ना, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, उस महीनों के हिसाब से हज की डेट होती थी। तो उन्होंने क्या किया कि हर 3 साल के बाद जब एक महीना, क्योंकि 10 दिन पीछे जाता है ना, हर अगले साल में देखें हज जैसे हम देखते हैं कि हर साल 10 दिन पीछे जाता है, तो उन्होंने ये कहा कि अगर 3 साल के बाद एक महीना 10, 20, 30 दिन ऐड हो गए ना तो हो जाता है, तो उससे क्या होगा कि हज हमेशा अच्छे मौसम में रहेगा और उनके कारोबार में कोई नुकसान भी नहीं होगा। वो जो रस्म थी वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको ख़त्म किया था जब ये कहा था, क्योंकि हज जो है वो इस साल, जिस साल रसूल अल्लाह ने किया था कि आज अपनी असल पर है, तो तब से हज उसी वक्त पे होता है जब उसका वक्त है। अच्छा, अब क्वेश्चन ये है कि अच्छा अगर हज उस तरह से होता है तो फिर सफ़र का महीना तो अभी भी कैलेंडर में है। तो इसका जवाब ये था कि हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी जो है उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया था कि इस्लामी महीना, जैसे पहला महीना है ना जिसको हम मुहर्रमुल हराम कहते हैं, तो सेकंड महीना जो था वो होता था मुहर्रमुल हलाल। सेकंड मंथ का ये नाम था मुहर्रमुल हलाल। तो जब नसी की ये रस्म जो ये बहुत पुरानी चल रही थी, जब ये ख़त्म हुई तो कैलेंडर में मुहर्रमुल हलाल की जगह पे सफ़र को ऐड कर दिया गया, सफ़र के नाम को ऐड कर दिया गया था। तो इस तरह से ये 12 महीने पूरे हुए और 13 महीना ख़त्म हुआ। अच्छा, अब एक और चीज़ ये थी कि क्योंकि वहाँ पे होता क्या था कि ईसाई जो साथ थे ना, अहले किताब साथ थे, उनमें 13 नंबर जो था ना वो मनहूस समझा जाता था। वजह क्या थी कि वो ये कहते थे कि हजरत ईसा के जो हवारी थे उनमें वो 13वां हवारी जो था ना उसने उनके जाके शिकायत लगाई थी कि वो फलां जगह पे छुपे हुए हैं, तो इसलिए उनमें 13 नंबर। अब देखिए हम लोगों में भी कितनी बात ऐसी आ जाती है ना कि 13 नंबर मनहूस है, हालांकि ये उधर से बात आई हुई है, हमारे दीन में ऐसी कोई चीज नहीं है। अच्छा, क्योंकि ये महीना 13वां ऐड था और उनका 13 नंबर था तो इसलिए वो डबल उन्होंने कहा जी ये मनहूस हो गया। अच्छा, ये बात समझ आ गई। अब क्या था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो शुरू से 4 महीनों की हुर्मत बयान की थी ना, ये ऐसे महीने थे जैसे जो हज है, जिलहज के इधर जिलकद है और जिलकादा और इधर जिलहज और मुहर्रम, ये 3 महीने इकट्ठे आते थे। तो रजब का महीना अलग से था, ये 4 महीने हुर्मत वाले थे। वजह क्या थी कि रजब के महीने में लोग ज्यादा उम्रे के लिए निकलते थे, तो वो महीने को इसलिए कि उस जमाने में लूट मार बड़ी होती थी, काफले निकलते थे, रातें गुजार रहे हैं, कितने उनको वक्त लग जाता था। तो इन दिनों में जो हुर्मत वाले महीने थे, अगर बाप का कातिल भी, आप देखिए उनमें भी कितना लिहाज होता था, बाप का कातिल भी उनको सामने नजर आता था ना तो उसको भी कुछ नहीं कहते थे, तब बिल्कुल एक अमन हो जाता था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो ये हुर्मत के महीने कहे थे, ये क्योंकि ये 3 इकट्ठे थे, और एक तो अलग है ना जिसको मैं बता रही हूँ कि उस महीने में रजब में वो उम्रा किया करते थे, क्योंकि हज के लिए आते थे तो उनको 1 महीना पहले का मिलता था, आराम से वो सफर करते थे, और 1 महीना वापस जाने का भी मिल जाता था। तो ये 3 महीने में
وہ آرام سے سفر بھی کر لیتے تھے اور حج ہو جاتا تھا ان کا۔ اب کیا ہوا کہ محرم کے بعد جو نیکسٹ مہینہ آ گیا وہ سفر تھا، تو سفر کے مہینے میں کیا ہوتا تھا کہ پھر یہ دوبارہ سے گھروں سے نکلتے تھے، جو ارد گرد کے لوگ ہوتے تھے بدو اور یہ وہ پھر لوٹ مار کرنا اور نقصان اس سے بہت ہوتا تھا، اور کیونکہ لوٹ مار اتنی ہوتی تھی، پھر جنگیں جو ان کی رکی ہوتی تھی، مطلب ان دنوں میں وہ جنگیں بھی روک دیتے تھے کہ جنگیں ہوتی تھی، اس میں گھر کے آدمی مطلب جیسے وہ مرتے تھے، جو بھی لوگ قتل ہو جاتے تھے، اور پھر کیا ہوتا تھا کہ گھر گھر میں نوحہ ہوتا تھا، لوگ روتے تھے۔ اچھا، اب سفر کیونکہ خالی جیسے کہتے ہیں نا خالی مہینہ، تو جن کے گھروں میں چوری ہوتی تھی یا قافلہ لوٹتا تھا، سامان لوٹ جاتا تھا، تو وہ بھی روتے تھے، مطلب وہ بھی زیرو ہو جاتے تھے اس لحاظ سے، اور جن کے گھر میں ایسی چیز ہو رہی ہوتی تھی وہاں پہ بھی نوحہ ہوتا تھا اور رو رہے ہوتے تھے۔ تو اس مہینے کو وہ اس وجہ سے منحوس کہتے تھے کہ جی عمل نہیں دیکھتے تھے اپنا کہ کس وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری بدعات کو ختم کر دیا تھا۔ تو اس لیے ہمیں بہت اچھے سے، اس لیے میں نے کہا میں آپ کو تھوڑی سی ہسٹری بتا دوں کہ جب بھی کوئی پوچھے نا کہ یہ ایسے آپ کیسے کہہ رہی ہیں، تو ایٹ لیسٹ آپ ان کو ڈیٹیل بتا سکتے ہو کہ کیا وجہ تھی، اور پھر آپ مسلم اینڈ بخاری کی حدیث آپ ان کو بتاؤ، نمبر کے ساتھ ان کو بتاؤ کہ دیکھو، آپ خود جا کے دیکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، تو پھر ایسی بات کس طرح سے ہم لوگ کر سکتے ہیں نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جی ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اصل دین کو سمجھ سکیں، ہم عمل کرنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔ تو آئیے جناب ہم آتے ہیں اپنے سبق کی طرف، ہم کریں سورہ یوسف کی آیت نمبر 88 آج کریں گے۔ اب دیکھیے آلموسٹ ہم آخری اس میں آ رہے ہیں، سورہ یوسف آج نہیں تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہماری ختم ہوگی۔ جتنے پیارے سبق ہم نے دیکھے، اصل میں سبق جو تھا نا، دیکھیں ہر نبی کا جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈیفرنٹ تھا، کہ کسی پہ کسی طرح کا آزمائش آ رہی تھی اور مشکلیں تو تھی نا، ہم نے دیکھا کہ ہر نبی پہ کتنی کتنی مشکلیں آئی ہیں، لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام کی مشکل جو تھی نا یہ اپنے گھر میں تھی، اپنی اولاد میں تھی۔ تو آج میں اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم میں سے جس کے بھی گھر میں ایسی کوئی مشکل ہے کہ اولاد نافرمان ہو گئی ہے، یا اولاد جو ہے جیسے ہماری زندگی میں قرآن کھلتا ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں تڑپتے ہیں کہ کسی طرح سے اسی طرح سے بچوں کو بھی سمجھ آ جائے، نہیں آتی ہے، یا پھر بچے غلط سوسائٹی میں چلے جاتے ہیں، یا پھر بچے اللہ نہ کرے ڈرگس میں انوالو ہو جاتے ہیں، یا کسی طرح کی بھی برائی میں انوالو ہو جاتے ہیں، تو اس وقت پیرنٹس کا رویہ کیا ہوتا ہے، اس وقت کیسے صبر کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہوتی ہے۔ آپ یہاں پہ یہ دیکھیے گا، کیونکہ آنیسٹلی جب تک میں نے سورہ یوسف نہیں پڑھی تھی نا تو میں بالکل فرق طرح سے سوچتی تھی۔ مجھے یاد ہے کہ میرا جو چھوٹے والا تھا نا، کیونکہ بڑے والے تو نا اس زمانہ تھوڑا فرق تھا، شاید بچے وہ فرق تھے کیونکہ دادا دادی بھی ساتھ رہتے تھے، تو بچے بہت لرن کرتے ہیں بڑوں کے ساتھ۔ میں کہتی ہوں بڑے نصیب کی بات ہوتی ہے جن کے گھروں میں دادا دادی اور نانا نانی مطلب اراؤنڈ ہوتے ہیں ان بچوں کے، کیونکہ دادی کا پیار، دادا کا پیار، ادھر سے نانا نانی کا پیار، خالوں کا پیار، ادھر سے پھوپھیوں کا پیار، چچوں کا پیار، ماموں کا پیار، وہ بچے ہی فرق طرح کے نکلتے ہیں۔ اگر چوک ہو جاتی ہے ادھر سے ماں باپ کی ان کو تربیت کرنے میں، تو دادی کر رہی ہوتی ہے، تو نانی کر رہی ہوتی ہے، تو خالہ بتا رہی ہوتی ہیں، تو یہ بڑے نصیب کی بات ہوتی ہے جن کو ایسے رشتے مل جاتے ہیں۔ اور آپ یہاں پہ یہ دیکھیے گا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کس طرح سے وہ بچے، کوئی برائی تو سائڈ پہ کریں آپ دیکھیں کہ ایک بچہ نہیں، دو بچے نہیں، 10 کے 10 بیٹے ایسے ہیں جو قتل کا منصوبہ اپنے ہی سگے بھائی کا بنا کے بیٹھے، اور پھر جا کے چلے قتل نہیں کیا تو ایک ہی بات ہے، وہ قتل ہی کرنا تھا نا، ان کو کنویں میں پھینک گئے تھے۔ اور باپ کو پتا ہے کہ بچے کیا کر کے جھوٹ بول رہے ہیں، بتا بھی نہیں رہے ہیں، بھائی کو قتل کرنے کا جو بنا کے رہے ان کو نہیں پتا کہ کیا ہوا ہے، لیکن ان کا رویہ ان بچوں کے ساتھ کیسا ہے۔ کیونکہ جب میں نے رحمان کی دفعہ یہ دیکھا نا، میں بڑی سختی سے یہ بات کرتی تھی، آئی لو ہم سو مچ، کیونکہ وہ 15 سال کے بعد بڑے بھائیوں کے پیدا ہوا تھا، لیکن میں اس کو جیسے ہوتا ہے نا کہ قرآن سمجھ آتی ہے، تو پھر میں کہتی تھی کہ رحمان میں اس پہ کمپرومائز نہیں کرنے والی ہوں، اگر مجھے پتا چلا کہ آپ نے کوئی ایسی بات کی ہے جو اللہ کے احکامات کے اگینسٹ ہے، تو بیٹا پھر میں نے آپ سے کوئی نہیں بات کرنی، میں نے آپ کو 2 دن روؤں گی، تیسرے دن مجھے بھی صبر آ جائے گا۔ لیکن جب میں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کا قصہ پڑھا تھا نا، پھر مجھے لگے کہ اللہ اکبر، کہ صبر کرنا ہے، بچوں کو چھوڑنا نہیں ہے، بچوں کے لیے دعائیں کرنا ہے، اور بچوں کو نصیحتیں کرتے ہی رہنا ہے، ان کو بتاتے ہی رہنا ہے۔ آپ دیکھیں
हर जगह पे आपको एक ही चीज मिलेगी कि याकूब अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को नसीहत करें, बहाने से नसीहत करें, आखिर में कामयाब हो ही गए थे ना। तो यही चीज हमने देखनी है। और एक और बात आप देखिए कि कभी भी अपने आप को इस तरह से मत कहिएगा कि मुझे डर, मतलब बच्चों को और कितना कहें, कहते हुए भी अब घबराहट होती है, वो सुनते नहीं है। आप देखें कि बच्चों को और कोई नहीं कुछ कहेगा, मजाल है कि कोई उनका दोस्त या किसी की उनके दोस्तों की मदर या रिश्तेदारों में से कोई, ऐसे नहीं कोई किसी को कुछ कह सकता सवाए माँ बाप के। आपका फर्ज बनता है कि अगर बच्चों को कोई ऐसी चीज आप देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल बच्चों को देखते हैं आप, उन्होंने आजकल तो यही है ना कि कपड़े ऐसे पहने हुए हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के अगेंस्ट है, या फिर पार्टीज ऐसी में वो जा रहे हैं जो जहाँ पे नहीं जाना चाहिए, या शादियों के फंक्शन ऐसे कर रहे हैं जैसे नहीं होना चाहिए। कहते रहें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मदद मांग के कहते रहें कि या पाक परवरदिगार मेरी रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, या अल्लाह मैं जब इसको जो मैं बात बताऊं ना, इसको या अल्लाह इसके सीने में उतर जाए, और इंशाअल्लाह उतरेगी। क्योंकि अगर माँ बाप नहीं कहेंगे तो कोई और नहीं कहने वाला। कल को मर जाएंगे ना तो बच्चों को वल्लाही याद रहेगा, वो जरूर उनको पता होगा कि मेरी अम्मी ने उस वक्त मुझे ये कहा था, या मेरी नानी उस वक्त ये कहती थी, या मेरी दादी उस वक्त ये कहती थी। तो उनके लिए आसानियां हो जाती हैं। तो यहाँ पे इस पूरी सूरा में हम यही बार बार देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इतना सीखने को मिलता है कि मैं वही कहते कुर्बान जाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे कि कौन कैसे हमें समझाएगा, कौन किन लफ्जों से हमें समझाएगा। जिस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें एग्जाम्पल्स दे के समझाते हैं कि देखो कल को अगर ऐसी सिचुएशन हो जाती है, अब नबी से ज्यादा तरबियत और कौन अपनी औलाद की करता, राइट। तरबियत की भी तुम लोगों ने, फिर भी पासा पलट गया, फिर भी बच्चों ने कुछ ऐसा कर दिया, तो तुमने किस तरह से सब्र के साथ उनको छोड़ना नहीं है, लगे रहना है उनके साथ, दुआएं भी करनी है, उनको नसीहत भी अच्छे से करते रहना है, और दुआ ये मांगनी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे लफ्ज़ों में वो डाल दे, तासीर डाल दे जो मेरे बच्चों को समझ आ जाए। क्योंकि एक माँ ही वो दर्द समझ सकती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब के लिए आसानियाँ करे जी। तो आइए देखते हैं आयत नंबर 88 में अब कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फलम्मा दखलू अलैहि, कि बस फिर जब वो दाखिल, अब ये तीसरी दफा अब वापस आ रहे हैं। क्योंकि हमने लास्ट टाइम पढ़ा था ना कि याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम वापस जाओ और जाके तुम ढूंढो, यूसुफ को ढूंढो। उसके अब तो 3 बेटे गायब हो गए। पहले एक छोटे वाला भी छोड़ रहे थे उधर, और जो बड़े वाला था उसने तो मना कर दिया था। अब ये देखिए कि ये सूरह जो है ना वो नाजिल कब हो रही है, जब आखिरी मक्का का दौर था ना रसूल अल्लाह की हिजरत से पहले। और इतना मुश्किल वक्त था रसूल अल्लाह के लिए, क्योंकि उनकी इतनी मोहब्बत करने वाली बीवी जो घर में जब आते थे तो प्रोटेक्शन मिलती थी, वो फौत हो चुकी थी। उनके चचा जो बाहर की दुनिया में उनको प्रोटेक्शन दे रहे थे, किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही थी उनके लिए कि वो कोई इतनी बड़ा उनके लिए कदम उठाएं कि उनको खुदा न खास्ता उनको कत्ल करने का या इस तरह से। तो क्योंकि वो सरदार थे और उनकी प्रोटेक्शन थी, वो भी चले गए। फिर ताइफ का वाकया हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सैड थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस वक़्त ये सूरत नाजिल की और वहाँ पे तसल्लियाँ दी थी, जहाँ पे वो देख रहे थे कि याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा इन्नमा अश्कु बस्सी व हुस्नी इलल्लाह, कि अल्लाह से शिकवा कर रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी बात सुन रहे हैं। और फिर ये कि उन्होंने कहा कि वला तायसु मिन रूहिल्लाह, सॉरी, कि अल्लाह की जो रहमत है ना उससे तुमने मायूस नहीं होना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी कैसे कैसे उनको तसल्लियाँ दे रहे हैं। आप यहाँ पे ये देखिए कि याकूब अलैहिस्सलाम, हम इतनी जगह पे देखेंगे कि ये बात तो उनको पता लग जानी चाहिए थी, नबी भी थे, तो उनको नहीं खबर होती थी। अब जहाँ पे हम आज के सबक में देखेंगे ना, तो आपने ये पॉइंट भी नोट करना है कि आज उनको क्यों पता लग रहा है, उस वक्त क्यों नहीं पता लगा था। क्योंकि गायब का इल्म सवाए अल्लाह के किसी के पास नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब चाहते हैं, जिस वक्त चाहते हैं और जितना चाहते हैं उतना इल्म अता कर देते हैं। कुल्ली इल्म गायब का किसी के पास नहीं है। आज हम हर एरा वगैरह के पास पहुंच जाते हैं और हम सोचते हैं कि हमारा हाथ देख के बताओ कि क्या होना है। अच्छा जी, ये हफ्ता कैसे गुजरेगा, तो हम ये कैसे करेंगे, नौजुबिल्लाह, हम कैसे शिर्क में इन्वॉल्व हो जाते हैं। और यहाँ पे नबियों का देखे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जब वो जो भाई थे वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास गए हैं, तीसरी दफा गए हैं, तो कौलू, उन्होंने कहा या अय्युहल अजीज, ए अजीज,
مسنا و اہلنا درو کہ پہنچی ہے ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو تکلیف، وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ تو ہم بہت تھوڑی سی پونجی لے کے آئے. اب ان کے پاس تو ختم ہو گئے ہوئے تھے پیسے، تو اب لا کے جتنی بھی ان کے پاس پونجی تھی وہ لا کے حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس رکھی، اور انہوں نے کہا کہ یہ بہت حقیر سی پونجی سرمایہ ہم لے کے آئے ہیں. فاوفی تو پورا دیجئے، لنا ہمیں، لنا القیلا ہمارے لیے غلہ، وتصدق علینا تو ہم پر صدقہ کیجئے، ان اللہ یجزی المتصدقین تو اللہ صدقہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے کہ سوال کر رہے تھے ان سے ڈیفینیٹلی، کیونکہ قحط کا زمانہ تھا. اب یہاں پہ مفسرین کہتے ہیں کہ جو یہ لفظ آیا نا کہ صدقہ کیجئے، کہ نبیوں کی اولاد پہ بھی صدقہ جائز نہیں تھا. یہاں پہ جو صدقے کا لفظ ہے وہ ہے کہ ہم پہ کرم کیجئے، ہم پہ اپنا فضل کر دیجئے، تاکہ ہمارے اوپر جو مشکل آئی ہے اس کو ہم سے پورا کر سکے، تاکہ جو غلہ آپ نے ہمیں دینا ہے، ہمارا سامان دیکھ کے جتنے ہم قیمت لائے ہیں دیکھ کے نہ دیجیے گا، بلکہ آپ رحم کرنا ہم پہ. تو اس صورت میں آیا ہے. اچھا، اب سوال کرنے کے بارے میں نے ایک حدیث پڑھی تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، کہ مسلم کی حدیث ہے 1044. اتنا آنیسٹلی ڈر لگتا ہے کئی دفعہ کہ اتنی کلیئر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چیزیں ہمیں بتا دی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم جب سوال کسی سے کرتے ہیں نا تو فرمایا کہ صرف 3 حالتوں میں سوال کرنا جائز ہے. اب کسی سے جب کوئی مدد مانگنے کے لیے بیسیکلی سوال کرتے ہیں، نمبر 1 وہ کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص مقروض ہو اس وقت وہ سوال کر سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ جس کے اوپر قرض ہوگا نا اس کا جنازہ بھی رسول اللہ نہیں پڑھتے تھے. میں نے ابھی آپ کو میرا خیال ہے لاسٹ یا اس سے پہلے والے کلاس میں بتایا تھا کہ 3 دور رسول اللہ پہ آئے تھے. پہلا دور تھا جب یہ مدینہ میں ابھی آتے ہیں تو رسول اللہ جنازہ نہیں پڑھاتے تھے. سیکنڈ جو دور تھا اس میں یہ تھا کہ اب مسلمانوں کے حالات تھوڑے بہتر ہو گئے تھے، تو کوئی اور اگر یہ کہتا تھا کہ ہم اس کا قرض ادا کر دیں گے تو رسول اللہ جب وہ کنفرم کر لیتے تھے پھر جنازہ پڑھاتے تھے. تیسرا دور وہ تھا جب خیبر کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی کافی مال تھا تو رسول اللہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر اس کا کوئی قرض ہے تو وہ میں اپنی طرف سے ادا کروں گا، لیکن اس کی وراثت جو ہے وہ اس کے وارثوں میں ہی تقسیم ہوگی. اتنی بڑی بات ہے کہ اگر ہم نے کسی کا قرض لیا ہوا ہے نا اسے زندگی میں کوشش کریں کہ چکا دیں، کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ سوال ایک ہی صورت میں، اگر قرض ہے تو اس کے لیے آپ کر سکتے ہیں کسی سے سوال. نمبر 2، ایسا شخص جس کا تمام مال کسی آفت میں ختم ہو گیا ہو، ضائع ہو گیا ہو. جیسے آفت آ جاتی، زلزلہ آ جاتا ہے یا طوفان آ گیا یا کوئی ایسا کہ گھر بار تباہ ہو گیا، کاروبار تباہ ہو گیا، اچانک سب کچھ ختم ہو گیا، تو اس وقت وہ کسی سے مدد کے لیے سوال کر سکتا ہے. نمبر 3، ایسا شخص جو فاقے سے ہو اور 3 عقل مند لوگ، مطلب اس جگہ کے 3 لوگ اس کی گواہی دیں کہ اس کے یہ حالات ہیں. کتنا بڑی بات ہے. اس وقت یہ سوال کر سکتا ہے. اس کے علاوہ جو شخص سوال کر کے کھائے گا وہ حرام کھائے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کرے جی. اب کیا کرے، میں تو کہتی ہوں آج کل دیکھیں لوگوں سے جب بھی کسی سے بات ہوتی ہے، کیونکہ ماشاءاللہ اتنے اسٹوڈنٹ بھی ہیں، ٹیچرز ہیں، آج کل تو بجلی کے بل ہی اتنے مار دیتے ہیں، کہاں سے پورے کریں گے. اب دیکھیں پے ہی نہیں ہے اتنی جتنا بجلی کا بل آ گیا. ایک عام، چلو اوپر والے لیول کو چھوڑ دو، ایک عام بندہ جو ریڑھی بھی لگا رہا ہے یا کچھ ٹھیلا لگا کے کما کے اتنا کہ بچوں کا پیٹ بھر سکے، وہ کہاں سے بجلی کے بل دیں گے. اللہ اکبر. اتنا مشکل وقت ہے. آنیسٹلی میں کبھی سوچتی ہوں کہ وہ باپ کا کہ جس کے گھر میں ایسی پرابلم ہے کہ پیسے نہیں ہیں اور بچوں کے لیے دودھ کے پیسے نہیں ہیں، گروسری کے پیسے نہیں ہیں، کیا اس کی فیلنگ ہوتی ہوں گی، کیونکہ پورا گھر اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے نا. ایک آدمی پہ اتنی بڑی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اس نے اپنی فیملی کو پرووائڈ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ایسے والے لوگ جو ہوتے ہیں جو دہاڑیوں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو دہاڑی اگر نہیں ملتی ہے تو اللہ اکبر، اس سے بڑی آزمائش اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی پہ نہ ڈالے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے پاکستان پہ سب پہ اپنا رحم کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ اتنی جابس ہو جائیں کہ ینگ بچے، دیکھیں اتنا ڈپریشن ہو جاتا ہے جب جابس نہیں ملتی ہیں. پڑھی لکھی بچیاں، پڑھے لکھے لڑکے جو ہیں ان کو جاب نہیں ملتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم کرے جی. آمین ثم آمین.
आयत नंबर 89 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं क़ौला, कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने। अब देखिएगा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम, वो वक्त आ गया जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब उनको कुएं में फेंका था ना उनके भाइयों ने, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था कि एक वक्त आएगा जब तुम उनको बताओगे। तो क़ौला, कहा, हल अलिम तुम, क्या तुम जानते हो, मा फ़ाल तुम बि यूसुफ, जो तुमने किया था यूसुफ के साथ, व अखी, और उसके भाई के साथ, इज़ अंतुम जाहिलून, जब तुम नादान थे। अब देखिए यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई को बता रहे हैं, ये सेंटेंस गौर करें। अब कोई भी इस वक्त होता कि अच्छा अब तो मैं इसको बता के रहता हूं ना कि इसने किया क्या था, तुम्हें याद है यूसुफ और उसके भाई के साथ तूने क्या किया था, ऐसे उनके टोन देखें, आगे कितने प्यार से कहते हैं। और या भी उनको कुछ नहीं कह रहे, उनको कह रहे हैं जब तुम नादान थे, ये नहीं कह रहे कि तुमने किया था, तुम्हें पता ही नहीं था, तुम जाहिल थे इस बात से कि तुम्हें तकब्बर में जाहिल थे या तुम्हें अक्ल नहीं थी इसलिए तुम जाहिल थे। डायरेक्ट फिर भी हमला नहीं किया। एक होता है ना डायरेक्ट किसी पे हमला करना, और एक होता है इनडायरेक्ट वो बात करना। ये यहाँ पे हमें ये सिखाता है कि उस वक्त भी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कितने सब्र का मुजाहरा किया। कौलू, कहा उनके भाइयों ने, आ इन्नका लअंता यूसुफ, क्या तू ही यूसुफ है। जैसे हैरान हो के एकदम से बंदा कहता है ना कि फिर जब ऐसी बात होती है तो बंदा गौर से देखता है तो फिर लगता है कि हाँ वही शक्ल है, वही ऐसे है, तो क्या तू ही यूसुफ है। कौला, कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, अना यूसुफ, कि मैं यूसुफ हूँ, व हाज़ा अखी, और ये मेरा ही भाई है। कद मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ने एहसान किया हम पर, इन्नहु, बेशक वो, मैं यत्तकी, जो कोई तकवा करेगा, व यस्बिर, और सब्र करेगा, फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, तो अल्लाह मुहसिनीन का अजर ज़ाया नहीं करते। अब यहाँ पे देखिए कि साथ ही फौरन जैसे कहा ना कि हाँ मैं यूसुफ हूं, तो एकदम से होता है ना कि हाँ इतना बादशाह की जगह पे बैठे हुए, इतना बड़ा मुकाम, तो फौरन ही वो अपने आप को उन्होंने उसे बरी कर दिया कि नहीं, ये जो कुछ भी है ना, कद मन्नल्लाहु, अल्लाह ने एहसान किया मुझ पे, मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है। अब देखिए हर वक्त ना हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखिए, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को देखिए, बात वापस मुड़ के अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ लेके जाते हैं कि अल्लाह की पहचान कराने के लिए। तो अल्लाह सुब्हान, अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह ने एहसान किया, इतना बड़ा दर्जा दे दिया, इतना बड़ा रुतबा अदा कर दिया, दुनिया में इज्जत का मुकाम दे दिया, और वजह क्या बता दी। ये मन को आप अंडरलाइन करें, मन जो होता है ना ये कॉमन सबके लिए आ गया, ये खास यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए नहीं रहा। मन जो होता है ना ये आम करने के लिए कहते हैं कि जो कोई भी, यह तक कि जो कोई तकवा इख्तियार करेगा और जो कोई सब्र करेगा, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आज भी उसको इस मुकाम तक पहुंचा देंगे। ये की है इस पूरी आया की। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अल्लाह नहीं जाया करता अजर। नंबर 3 मोहसिनीन का। एक क्या था? अल्लाह का तकवा। तकवा क्या है? कि इस तरह से डर के रहना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मैं कोई गलत काम ना करूं, कि मेरे अल्लाह सुब्हानहू व तआला को वो चीज़ पसंद ना आए, अल्लाह से डर के रहना है ना। और दूसरा क्या कि सब्र के साथ, अगर कोई मुश्किल आ जाती है, कोई परेशानी आ जाती है, तो तब भी सब्र के साथ तवक्कल अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे। और तीसरी चीज़ क्या कि मोहसिनीन, कि जितना जो करे उससे बढ़ के करो। देखो वो अच्छा, मैं अच्छी, तो उसमें क्या अच्छाई थी, वो भी मेरे साथ अच्छा था, मैं भी अच्छी हो गई। अच्छा वो होता है कि जब वो आपके साथ अच्छा नहीं कर रहा लेकिन आप उसके साथ अच्छा कर रहे हैं। आजमा के देखिएगा, ये बड़ा मुश्किल मुकाम होता है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कद मन्नल्लाहु अलैना, का जो लफ्ज़ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आज भी उन लोगों को अर्श के दर्जे पे पहुंचा देंगे जब वो ये 3 चीज़ें करेंगे। तो ये 3 चीज़ें वो की हैं, जो इंसान करेगा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस पर इस दुनिया में भी रहम करेंगे और आखिरत में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके दर्जात बुलंद करेंगे। अब आयत नंबर 91 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, कौलू, कहा भाइयों ने, तल्लाही, अल्लाह की कसम, लकद आसरका, कि तरजीह दी तुझे अल्लाह ने, आसरकल्लाहु, अल्लाह ने, अलैना, हम पर, व इन कुन्ना लखातीन, तो बेशक हम खताकार थे। अब देखें इस मुकाम पे आके अब भाइयों ने माना कि हम खताकार थे, उस वक़्त हमसे गलती हुई। क़ाला, कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, ला तस्रीबा अलैकुमुल यौम, आज के दिन तुम पर कोई भी मलामत नहीं है। यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, अल्लाह माफ़ करे तुम्हें, व हुवा अरहमुर राहिमीन, और वो सबसे ज़्यादा माफ़ करने वाला है। देखिए कितना खूबसूरत कलमा है। अब देखिए कि ना सिर्फ उनको माफ़ कर रहे हैं, उनके लिए दुआएं भी कर रहे हैं
کہ اللہ تمہیں معاف کرے جو تم نے کیا ہے، اور وہ بہت رحم کرنے والا ہے، سب سے زیادہ رحم کرنے والوں سے۔ اور یہ جو لا تثریب ہے نا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اتنا پسند تھا کہ فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ یہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر، حضرت ابو عبداللہ اور خالد بن ولید کو گھوڑوں پر سوار کر کے پہلے روانہ کیا مکہ میں، اور پھر جب وہ خود وہاں پہ داخل ہوتے ہیں تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام